अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो चलिए बिला ताख़ीर के नावल जन्नत के पत्ते की 13वीं किस्त का आगाज़ करते हैं। बस खाना खाकर सो गया था, ज़ाहिर है थका हुआ था। अभी मैंने देखा तो उठ चुका था, कह रहा था बस आ रहा हूँ। वैसे सबीन का बेटा ज़रा वो कहते हुए झिझके, ज़रा प्राउडेड सा है। नहीं नहीं, वो शुरू में यूं ही रिजर्व रहता है और बाद में। हया ने गहरी सांस ली। बाद में भी ऐसा ही रहता है। इस शुरू और बाद के दरमियान कभी कभी नॉर्मल हो जाता है। वो बाहर आए तो उसे देखकर ताया फुरकान मुस्कुराए। वो झुककर उन दोनों से मिली। इतने अरसे बाद मिला हूँ अपनी बेटी से, और वो भी ऐसे मौके पर। तुम्हारी दोस्त का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमाए। आमीन। वो सर को इस बात के साथ ताज़ियत वसूल करती कुर्सी खींच कर बैठी। हुआ क्या था उसे? सायमताई ने इजहार हमदर्दी से पूछा। ब्रेन हैमरेज। चंद लम्हे के लिए मलाल सदा खामोशी छा गई, जैसे बरामदे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ ने चीरा। वहाँ से फातिमा आई थी और उनके अकब में जहान भी था। उसने स्याह ट्राउज़र जिसके दोनों पहलुओं पर लंबी सफ़ेद धारी थी के ऊपर आधे बाजू वाली सुरमई टी शर्ट पहन रखी थी। आंखें खुमार आलूदा थी, जैसे अभी सोकर उठा हो। चेहरा और सामने के बाल गीले थे। वो शायद पानी के छींटे मारकर तौलिए से मुंह खुश्क किए बगैर ही बाहर आ गया था। उसे आते देखकर सबकी तरफ मतवज्जे हो गए। वो लॉन के दहाने पे पहुंचा तो लम्बे भर के लिए ज़रा तसबसब से घास को देखा, फिर एक निगाह सामने बैठे अफराद के कदमों पर डाली जो जूतों में मुकीद थे। फिर ज़रा झिझक कर घास पर चलता हुआ उन तक आया। हया जानती थी कि वो क्यों झिझका है। तुर्की में घास पे जूतों से चलना सख्त मायूब समझा जाता था, और मौका मिलने पे वो और नीचे अपनी दिली तस्कीन के लिए घास पे ज़रूर जूतों से चलकर देखती थी। शुक्र है तुम्हारी शक्ल तो देखी हमने। इससे मिलकर रस्मी अंदाज में सबका हाल अहवाल पूछ कर ताया फुरकान ने घनी मूंछों तले मुस्कुराते हुए कहा था। थैंक्स। वो रस्मन कभी नहीं मुस्कुराया और उसी सर्द अंदाज में कहता हया के मुकाबिल कुर्सी खींच कर बैठा। वो यहाँ आने से कतन राजी ना था। वो जानती थी सबीन ने गोया कसम खा रखी थी कि हमें अपने बेटे की शक्ल नहीं देखने देगी। उसे कैसे ख्याल आया तुम्हें भेजने का? उसके लिए दबे अंदाज का असर किताया फुरकान के मुस्कुराते लहजे के पीछे ज़रा सी जुबन दर आई। मम्मी को अपनी भतीजी को अकेले भेजना को और ऑकवर्ड लग रहा था, सो मुझे आना पड़ा। बगैर किसी लगी लिपटी के उसने कह डाला। मंगेतर मनकूहा के अल्फाज तो दूर की बात, उसने तो मेरी कज़न तक नहीं कहा था। गोया रिश्तों की हदूद वाज़े की। सुलेमान साहब के माथे पे ज़रा सी शिकन उभर आई और साइमत आई के लबों को एक मानी खेज मुस्कुराहट ने छू लिया। हया बिल्कुल ला ताल्लुक सी लॉन की क्यारियों में उगे फूलों को देखने लगी। वो और डीजे हमेशा टॉक्सिक पार्क से फूल चुराने की कोशिश करते थे, मगर पार्क का केयर टेकर उन पर बड़ी सख्त निगाह रखता था। और तुम्हारी मम्मी कब आएंगी? सुलेमान साहब ने चाय का घूंट भरते हुए पूछा। मम्मी की भतीजी और तुम्हारी मम्मी। उसके घर के मर्द आज बहुत तोल तोल कर अल्फाज अदा कर रहे थे। कुछ कह नहीं सकता, उसने शाने उचका दिए। कुछ जहान जूस लोगे या चाय या फिर कॉफ़ी? फातिमा ने चाय के कप ट्रे में रखते हुए उसको मुखातिब किया। वो मर्दों की बनिस्बत उसको दामाद वाला प्रोटोकॉल दे रही थी। बस एप्पल टी बहुत है, उसने रवानी में कह दिया, मगर फातिमा की आंखों में उभरती ना समझी देख कर लम्हे भर को मतज़बज़ब हुआ। फिर फ़ौरन तस्दी की, बस चाय। फातिमा ने मुस्कुरा कर सर हिलाया और टे उठाए अंदर की तरफ बढ़ गई। तो बेटा आपकी स्टडीज़ कंप्लीट हो गई? सायमताई अब बहुत मीठे लहजे में पूछ रही थी। वो हर किसी के लिए इतनी मीठी नहीं होती थी। कुछ था जो उसे चौंका गया। जी अब तो काफ़ी अरसा हो गया है। फिर क्या कर रहे हो आप? मेरा इस्तकलाल स्ट्रीट पे एक रेस्टोरेंट है, वही देखता हूँ। जवाबन सायमताई ज़रा हैरान हुई। अलबत्ता ताया फुरकान ने मतानत से सर हिलाते हुए अपने तासुरात छुपा लिए। वो जानती थी कि वो लोग इस्तकलाल स्ट्रीट की कीमती ज़मीन को की अहमियत को नहीं समझते, इसलिए मुतासिर नहीं हुए। वो गो कि अपनी लाताल्लुकी तोड़ना नहीं चाहती थी।
پھر بھی دھیرے سے بولی، استقلال اسٹریٹ پہ یہ ایک ریسٹورنٹ کا مطلب ہے لاہور کی ایم عالم روڈ پہ دو ریسٹورنٹس۔ وہ کہہ کر کیاریوں کو دیکھنے لگی۔ اوہ اچھا، گڈ۔ ان کے تاثرات فوراً ہی بدلے تھے۔ والد صاحب کی طبیعت کیسی ہے اب؟ جی ٹھیک ہے، وہ مختصر جواب دے رہا تھا۔ تبھی فاطمہ اس کے چائے کا مگ ٹرے میں لیے چلی آئیں۔ کچھ لو نا بیٹا۔ تم نے کچھ نہیں لیا؟ جی میں لیتا ہوں۔ اس نے مگ اٹھا لیا مگر دوسری کسی شے کو چھوا تک نہیں۔ تایا فرقان اور سائمہ تائی ادھر ادھر کی چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے جلد ہی اٹھ کر چلے گئے۔ البتہ جاتے وقت وہ جہان کے لیے دیے جانے والے آج رات کے ڈنر پر سب کو مدعو کر کے گئے تھے۔ تمہاری چھٹی کب تک ہے پھر؟ ان کے جانے کے بعد سلیمان صاحب نے جہان سے پوچھنے لگے۔ بس یہی 4 دن۔ پھر تم اپنی فلائٹ بک کروانا، تو حیا کی مت کروانا، وہ واپس نہیں جائے گی۔ حیا نے چونک کر ابا کو دیکھا۔ اوکے۔ جہان نے ایک سرسری نظر اس پہ ڈالتے ہوئے شانے اچکا دیے۔ مگر ابا ہمارا کانٹریکٹ؟ وہ ایک دم بہت پریشان ہو گئی۔ میں تمہارا میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوا دوں گا۔ کانٹریکٹ کی فکر چھوڑ دو، اب میرا مزید حوصلہ نہیں ہے تمہیں باہر بھیجنے کا۔ اس بچی کا جنازہ بھگتایا ہے میں نے، اتنی دور اکیلی بچیاں بھیجنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ کل کو کچھ ہوا تو؟ مگر ابا اس کے برین میں اندر بہت پہلے سے۔ حیا، جو میں نے کہا وہ تم نے سن لیا؟ ان کا انداز اتنا دو ٹوک اور سخت تھا کہ اس نے سر جھکا دیا۔ جی ابا۔ جہان لا تعلق سے بیٹھا چائے کی گھونٹ بھر رہا تھا۔ ان دونوں نے ایک دفعہ بھی نگاہیں نہیں ملائی تھیں، پتہ نہیں کیوں۔ تایا فرقان کی پوچھ کی بتیاں رات کی تاریکی میں جگمگا رہی تھیں۔ وہ اور جہان کے فاطمہ کے ہمراہ چلتے ہوئے برآمدے کے دروازے تک آئے تھے۔ سلیمان صاحب کو کوئی آفیشیل ڈنر تھا، سو انہوں نے معذرت کر لی۔ دروازے کے قریب جہان رکا اور جھک کر بوٹ کا تسمہ کھولنے لگا۔ فاطمہ نے رک کر اچنبھے سے اسے دیکھا۔ پاکستان میں جوتے پہن کر گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ وہ اتنی کبیدہ خاطر اور بیزار تھی کہ جہان سے مخاطب ہونے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، پھر بھی کہہ اٹھی، اوہ سوری۔ وہ ذرا چونکا، پھر جلدی سے تسمے کی گرہ لگا کر سیدھا ہوا۔ یہ پہلی باضابطہ گفتگو تھی جو پاکستان آ کر ان دونوں کے درمیان ہوئی تھی۔ ترکی میں جوتے گھر کے باہر اتارتے ہیں، اس لیے وہ رکا تھا۔ اس نے الجھی سی کھڑی فاطمہ کے قریب سرگوشی کر کے وجہ بتائی۔ فاطمہ نے سمجھ کر اوہ کہا اور آگے بڑھ گئیں۔ ڈائننگ ہال میں بہت پر تکلف سا کھانا سجا تھا۔ سائمہ تائی نے خوب اہتمام کر رکھا تھا۔ جہان بہت مختصر گفتگو کر رہا تھا، کوئی کچھ پوچھتا تو جواب دیتا اور پھر خاموشی سے کھانے لگ جاتا۔ ارم، سونیا بھابھی اور داور بھائی کی اس طرف بیٹھی تھی۔ فروخت کی کال تھی، صبح ہسپتال میں تھا۔ ارم حیا سے ذرا رکھائی سے ملی تھی۔ اس کا کھچا کھچا اور خاموش سا انداز حیا کو ساری وجہ سمجھا گیا۔ اس رات وہ یقیناً پکڑی گئی تھی مگر حیا نے اسے نہیں بچایا تھا۔ سو تایا کے سامنے اس کا پول کھل گیا ہوگا، اس لیے وہ حیا کو سب کا ذمہ دار سمجھتی تھی۔ مگر اس نے اثر نہیں لیا۔ وہ ڈی جے کا صدمہ اتنا گہرا لیے ہوئی تھی کہ اسے اب ان سب باتوں سے فرق نہیں پڑتا تھا۔ داور بھائی اور تایا فرقان جہان سے ترکی کے متعلق چھوٹی چھوٹی باتیں یوں ہی تذکرہ کر کے پوچھ رہے تھے۔ وہ نپے تلے جواب دے رہا تھا، کبھی ترکی آئے تو تمہاری طرف ضرور آئیں گے۔ داور بھائی نے سونیا کی طرف آئیبرو سے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سونیا مسکرائی۔ تائی نے فوراً داور بھائی کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے ہم سب۔ داور بھائی نے جلدی سے تصحیح کی۔ سونیا نے سر جھکا دیا۔ شور۔ جہان نے شانے چکا دیے، جیسے آپ آئیں یا نہیں مجھے فرق نہیں پڑتا۔ آگے کا کیا ارادہ ہے تمہارا؟ کھارا درمیان میں تھا جب تایا فرقان نے بہت سرسری سے انداز میں کہتے ہوئے گویا پہلا پتا پھینکا۔ حیا نے ذرا چونک کر انہیں دیکھا اور پھر فاطمہ کو، جو حیا کی طرح ہی چونکی تھی۔ جو بات ان 2 ماہ میں وہ خود اور اتنے عرصے سے اس کے ماں باپ سبین پھپھو یا جان سے نہیں پوچھ سکے تھے، وہ تایا فرقان نے بڑے آرام سے پوچھ لی تھی۔ کچھ سرمایہ جمع ہوا تو جواہر مال میں ایک ریسٹورنٹ کھولوں گا۔ چمچے اور کانٹے سے چاول پلیٹ سے اٹھاتے ہوئے اس نے جواب دیا۔ تم داور سے سال بھر ہی چھوٹے ہونا۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بھائی داور میاں تو اب مزید اسٹیبلش ہونے کے حق میں بالکل نہیں تھے۔ وہ اور صاحبزادے کا خیال یہ تھا کہ اس عمر میں فیملی شروع کر دینی چاہیے، سو ہم نے ان کی شادی کر دی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ تایا فرقان چاولوں کی پلیٹ میں رائتہ ڈالتے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ حیا کے حلق میں نوالا پھنسنے لگا۔ اس نے جھکا سر مزید جھکا دیا۔ جہان نے ذرا سے کندھے اچکائے۔ داور کے پاس اس کے والد کا اسٹیبلشڈ بزنس تھا، سو وہ اس پوائنٹ پہ شادی افورڈ کر سکتا تھا۔
اس نے سلاد کی پلیٹ سے کھیرے کا ایک ٹکڑا اپنے پیٹ میں رکھتے ہوئے بے پرواہی سے جواب دیا، کام تو خیر تمہارا بھی اسٹیبلشڈ ہو گیا ہے، میرے اوپر ابھی کافی قرض ہے، وہ ذرا ہلکا ہو جائے تو وہی کچھ سوچوں گا۔ حیا نے گردن مزید جھکا لی، کیا تھا اگر وہ اپنی لینڈ لیڈی کے قرضے کا ذکر نہ کرتا، کچھ بھرم تو رہنے دیتا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، انسان اس وقت ہی شادی کرے جب وہ اس کی ذمہ داری کو نبھا سکے۔ ذمہ داری نبھانا بھی مشکل کام ہوتا ہے، ہاں اگر والدین ساتھ دیں تو یہ مشکل آسان ہو سکتی ہے، مگر یہاں پاکستان میں تو اب اکثر شادیوں پہ والدین ناخوش ہوتے ہیں کیونکہ آج کل کے بچے ان کی پسند کی اہمیت نہیں دیتے اور اپنی مرضی کرتے ہوئے ان کے طے کردہ رشتوں کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ یہ تو میرے بچے ہیں کہ جو ماں باپ نے کہا اس پہ راضی ہو گئے، ورنہ تو… انہوں نے معاشرے پہ ایک تبصرہ کرتے ہوئے تعصب سے سر جھٹکا۔ سونیا بھابھی نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ فاطمہ کی پیشانی پہ ناگوار سے شکنیں ابھر آئی تھیں، مگر وہ کچھ کہہ نہیں سکتی تھی، تایا بڑے تھے، ان کے سامنے کوئی نہیں بول سکتا تھا۔ ویل یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جہان نے کولڈ ڈرنک کی گلاس سے چھوٹا سا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے ماں باپ اگر اپنی مرضی مسلط نہ کریں تو چیزیں ٹھیک رہتی ہیں۔ سائمہ تائی کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی۔ فاطمہ کے چہرے پہ ایک تاریک سا سایہ لہرایا اور حیا کی گردن مزید جھک گئی، پھر بھرے پنڈال میں گویا اس کی بے عزتی کر دی گئی ہو۔ یہ بھی ٹھیک ہے، تایا فرقان نے سر ہلا کر تائید کی۔ تمہاری واپسی کب کی ہے؟ جواب مل گیا تھا، سو بات بدل دی۔ سوموار کی صبح کی فلائٹ ہے۔ حیا تو نہیں جا رہی نا؟ ویسے میرا بھائی میری طرح بزدل نہیں ہے، بلکہ کافی بہادر ہے۔ میری بیٹی نے بھی آ کر اس اسکالرشپ کا کہا تھا، مگر میں نے اس کی ماں سے کہا، اسے سمجھاؤ اکیلی لڑکی جب دوسرے ملک یوں تنہا جاتی ہے تو پورا خاندان انگلیاں اٹھاتا ہے۔ بھائی بچے جتنی احتیاط کرے، لوگ تو باتیں بناتے ہیں نا کہ ایجوکیشن میں پتہ نہیں کیسے رہتی ہے، وہاں اکیلے باہر آنا جانا ہوگا، کس سے ملتی ہے کس سے نہیں، پھر کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو ماں باپ تو ہو گئے بدنام۔ خیر ویسے ترکی تو اچھا مسلمان ملک ہے، اور تمہاری فیملی ساتھ تھی تو ہمیں اپنی بیٹی کی طرف سے بے فکری رہتی تھی۔ انہوں نے کہتے ہوئے مسکرا کر حیا کو دیکھا، جو خاموشی سے پلیٹ میں دھرے چاول کانٹے سے ادھر ادھر کر رہی تھی، وہ کھا نہیں رہی تھی۔ کسی نے محسوس نہیں کیا، حیا تم نے شادی کے کپڑے بنوا لیے؟ سائمہ تائی نے گفتگو کا رخ اس کی طرف موڑا۔ اس نے ذرا سی نفی میں گردن ہلائی، ابھی دیکھوں گی۔ اسے علم نہیں تھا کہ اماں نے کپڑے بنوائے یا نہیں۔ چلو تم ریڈی میڈ بھی لے سکتی ہو، آسانی ہو جائے گی، سارا مسئلہ میری علم کا ہوتا ہے۔ دوپٹہ شیفون کا نہ ہو، پتلا دوپٹہ سر پہ نہیں ٹکتا، آستین باریک نہ ہو، اور پھر جو اچھا جوڑا لگتا ہے اس کے آستین ہی غائب ہوتی ہیں۔ تمہاری تو خیر ہے، تم سب کچھ ہی پہن لیتی ہو، ساری مصیبت تو میری آئی رہتی ہے، بار بار درزی کے چکر لگانے پڑتے ہیں۔ بات ختم کر کے انہوں نے ایک نظر جہان پہ ڈالی، وہ ٹیشو سے ہاتھ صاف کر رہا تھا۔ بس کیوں کر دی؟ اور لونا کھانا ٹھیک لگا تمہیں بیٹا؟ جی مامی، کھانا تو بہت اچھا تھا، بس ذرا مرچ زیادہ تھی۔ وہ پہلی دفعہ قدرے مسکرا کر بولا۔ جہاں تائی کی مسکان پھیکی ہوئی، وہاں سونیا بھابھی نے اپنی مسکراہٹ چھپانے کے لیے چہرہ جھکا دیا۔ رات دیر تک جاگنے کے باعث وہ صبح دن چڑھے تک سوتی رہی، اور آنکھ کھلی بھی تو موبائل کی آواز سے۔ اس نے مندی مندی سی آنکھیں کھولی اور سائڈ ٹیبل پہ رکھا اپنا پاکستان موبائل اٹھا کر دیکھا، وہاں پرائیویٹ نمبر کالنگ چلتا بجھتا دکھائی دے رہا تھا۔ اف، یہ پھر پیچھے پڑ گیا، اور اسے پتہ تھا کہ جب تک اٹھائے گا نہیں وہ کال کرتا رہے گا۔ ہلو، اس نے کھوریوں کے بل اٹھتے ہوئے فون کان سے لگایا۔ ویلکم بیک، کیسی ہیں آپ؟ وہی تھی ماں، خوبصورت گمبھیر لہجہ۔ اس کی پیشانی پہ بل پڑ گئے۔ کیوں فون کیا ہے آپ نے؟ آپ کی دوست کا سنا تھا، بہت افسوس ہوا، آئندہ آپ کو کبھی افسوس ہو یا خوشی مجھے فون مت کیجیے گا۔ آپ اتنی بدگمان کیوں رہتی ہیں؟ آپ اگلے بندے کی پوری بات کیوں نہیں سنتی؟ مجھے کہنے تو دے جو مجھے کہنا ہے۔ اسے جیسے غصہ آیا تھا۔ دیکھیں، میں جانتی ہوں کہ آپ کون ہیں، میں یہ بھی جانتی ہوں کہ آپ کس کے بیٹے ہیں، اور یہ بھی کہ آپ کا میرے خاندان سے کیا ایشو ہے، مگر بات جو بھی ہے اس کا مجھ سے کوئی واسطہ نہیں۔ آپ آئندہ فون کریں گے تو میں نہیں اٹھاؤں گی، خدا حافظ۔ اس نے زور سے بٹن دبا کر فون بند کیا اور تکیے پہ اچھال دیا۔ پتہ نہیں کون سا گناہ تھا جو وہ شخص اس کے پیچھے پڑ گیا، اور اپنے ساتھ بہت سے مسئلے اس کے پیچھے لگا دیے۔ شام میں فاطمہ کے بے حد اصرار اور پھر ناراض ہونے کی دھمکی کے بعد وہ حیا کامدار انارکلی فراک پہنے پر راضی ہوئی، جو رنگ کے فرق کے ساتھ تمام لڑکیوں نے مہندی کے لیے بنوائے تھے۔ اس کا قطن تیار ہونے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، مگر فاطمہ نے اس کی ایک نہیں سنی۔ جو ہو چکا ہم اسے بدل تو نہیں سکتے، پھر لوگوں کو خود پہ تمسخر کرنے کا موقع کیوں دیں؟ فریش ہو کر جاؤ، ورنہ تمہاری تائی کوئی نہ کوئی قصہ بنا دے گی۔
लंबा अनारकली फ्रॉक गहरे सब्ज रंग का था और उस पर दबके का सिल्वर काम था। साथ में सोनिया भाभी ने उसको अपना सब्ज और सिल्वर परांदा बांध दिया, जबकि सब लड़कियां परांदा पहन रही थीं। सिल्वर टीका भी सोनिया ने ही उसकी पेशानी पे सजाया, मगर किसी भी किस्म के श्रृंगार के लिए वो कतन राजी ना थी। अच्छा काजल तो डाल लो। सोनिया उसके साथ सीढ़ियों के ऊपर खड़ी उसे काजल थमाना चाह रही थी, मगर उसने चेहरा पीछे कर लिया। वो उस वक्त ताया फुरकान के घर में थी। सीढ़ियों से नीचे लाउंज में हर तरफ रिश्तेदारों की चहल पहल थी। महविश और सैरिश की छोटी बहन सना कैमरा लिए इधर उधर भाग रही थी। उसका फ्रॉक सुर्ख कलर का था। सोनिया का अपनी बड़ी कथा हल्का गुलाबी। नहीं रहने दे भाभी, उसने बददिली से चेहरा पीछे हटाया। चांदनी के गोल टीके ने धुले धुलाए चेहरे को सजा दिया था। सोनिया ताज्जुब से सर झटकर गोया उस पर मातम करती सीढ़ियां उतर गई। उसने एक आखिरी निगाह दीवार पे आवेजा आईने पे डाली, कामदार सब्ज दुपट्टा कंधे पे डाला और दूसरा पल्लू बाएं बाजू से आगे निकाल लिया और पलटकर सीढ़ियां उतरने लगी। तभी उसने जहान को देखा। वो सबसे लाताल्लुक सा अपने मोबाइल पे कुछ पढ़ता सामने से चला आ रहा था। फातिमा उसके लिए 2-3 कुर्ते ले आई थी और उस वक्त उसने उनमें से एक स्याह वाला कुर्ता जेबेतन कर रखा था, जिसके गले पे सुनहरे धागे का काम था। आस्तीन कोनियों तक मोड़े वो शायद कोई मैसेज लिख रहा था। वो सहज सहज कर बारीक हील से सीने उतरने लगी। टॉक्सिम वाला वाक्य उसे नहीं भूलता था। वो आखिरी सीढ़ी पे थी जब जहां ने सर उठाया। एक लम्हे के लिए रुक कर उसे देखा, फिर उसकी तरफ आया। हया, वो आखिरी सीने पे हाथ रेलिंग पे रखे ठहर सी गई। मैंने सोमवार की फ़्लाइट बुक करवाई है। तुम्हारी बुक तो नहीं करवानी ना? तुम वापस नहीं जा रही, राइट? लाताल्लुक से अंदाज में वो महज काम की बात पूछ रहा था। उसके गले में आंसू का गोला टिकने लगा था, अटकने लगा था। नहीं, मैं वापस नहीं जा रही। अब्बा एक दफ़ा फैसला कर ले तो फिर वो नहीं उसे बदलते। वो आखिरी जीना उतर कर उससे चंद कदम के फासले पे खड़ी हुई। ओके, वो शाने चुकाते हुए पलटने ही लगा था कि सना उससे उसी पल कैमरा लिए उनके सामने आई। 1 मिनट जहान भाई, यहीं खड़े रहे, मैं आप दोनों की पिक्चर ले लूँ, खुश दिली से कहते हुए उसने कैमरा अपने चेहरे के सामने किया। जहान ने जरा चौंक कर साथ खड़ी हया को देखा और फिर कदरे नागवारी से चंद कदम आगे को आया। सना जो फोकस कर रही थी, जरा हैरान होकर कैमरा चेहरे से नीचे किया। किसी की पिक्चर बनाने से पहले उसे पूछ लेना चाहिए। लब भेजे जरा दृष्टि से कहकर वो आगे बढ़ गया। सना का रंग मांद पड़ गया। उसका कैमरे वाला हाथ ढीला होकर पहलू में आ गिरा। उसने पलट कर राहदारी की सिमत देखा जहाँ वो जाता दिखाई दे रहा था। फिर दबे दबे गुस्से से सर झटका। मेरी तौबा, जो कभी इनकी तस्वीर बनाऊं या इनसे बात भी करूं। वो खुफकी से बुड़बुड़ाते हुए आगे चली गई। हया ने उंगली की नोक से आंख का भीगा गोशा साफ किया और सर को खफीफ से जंबिश देकर आगे बढ़ गई। उसके पास सोने के लिए बहुत से गम थे। मेहंदी का फंक्शन जाहिर चचा के लॉन में ही मुनक्किद था। लॉन काफ़ी खुला और वसी था। सुकनातों से सिर्फ ऊपर की छत बनाई गई थी, बाकी अतराफ खुली रखी गई, जहाँ हर सौ दीवारों पर लड़ियों की सूरत में बत्तियां जगमगा रही थीं। स्टेज पे रखे लकड़ी के झूले को गेंदे के फूलों से आरास्ता किया गया था और महविश उस पर किसी मलका की शान से बैठी थी। उसका अनारकली फ्रॉक बाकी लड़कियों के बरक्स 2 रंगा था, सुर्ख और जर्द। उन्हीं 2 रंगों का परांदा आगे कंधे पे डाले, दुपट्टा सर पे टिकाए, वो मुस्कुराकर बहुत एतमाद तरीके से सबसे बातें कर रही थी। उस एतमाद में गुरूर की झलक भी थी। वो खूबसूरत नहीं थी, मगर खूब सारा पैसा अपनी तराश खराश पे लुटाने के बाद अब बेहद पुरकशिश लग रही थी। पहलू में बैठा उसका मामूजाद अफान आम सी शक्ल का कैनेडियन नेशनल था, मगर सुनने में आया था कि ताज़ा ताज़ा बेहद अमीर हुआ था। अभी ये कहानी हया ने पूरी सुनी नहीं थी। वो बिल्कुल कोने में रखी एक मेज़ के गिर्द कुर्सी पर बैठी थी। वहाँ जगह जगह ऐसे ही मेज़ों के गिर्द कुर्सियों के फूल बने थे। कोई और वक्त होता तो वो भी अपने सब्ज फ्रॉक में इधर उधर खुशपाश फिर रही होती, मगर आज वो अंदर से इतनी बेजार और उदास थी कि वहीं बैठी सबको खाली खाली निगाहों से देखे गई। हर तरफ लड़कियां लड़के आ जा रहे थे। सना अपना कैमरा उठाए माथे पे झूलता टीका संभालते इधर उधर अठलाती तस्वीरें खींचती फिर रही थी। स्टेज पर सहमत आई महविश को मेहंदी लगाने के बाद अब मिठाई खिला रही थी। इरम भी वहीं थी। उसका अनारकली फ्रॉक हल्का फिरोजी था और कभी वो दुपट्टा गर्दन में डाल लेती तो कभी सर पे कर लेती। खवातीन और मर्दों का एक ही जगह इंतज़ाम था और ताया फुरकान भी आस पास ही थे। ज़ाहिर चचा रोशन ख्याल थे तो महविश के मामू का ख़ानदान भी आज़ाद ख्याल था। सो मेहंदी का फंक्शन मुश्तरका रखा गया। अलबत्ता उनके ख़ानदान के लड़के और मर्द ज़रा अलग थलग चंद मेज़ों पे बरात जमान थे, ताकि बराए नाम ही सही मगर पार्टीशन हो जाए। ताया फुरकान और सुलेमान साहब सब वहीं थे।
وہ اسی طرح بیٹھی پراندہ آگے کو ڈالے غیر دلچسپی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک سرسری سی نگاہ میں گرد و پیش کا جائزہ لے کر جہان کو ڈھونڈنا چاہا، وہ وہ اسے نظر آ بھی گیا تھا، دور مردوں کی طرف تایا فرقان اور سلیمان صاحب کے ساتھ کرسی پہ بیٹھا آستین عادتاً کونیوں تک موڑے وہ خاص لا تعلق سا بیٹھا تھا۔ یقیناً وہ جی بھر کے بور ہو رہا تھا۔ وہ تلخی سے سر جھٹک کر واپس اسٹیج کو دیکھنے لگی، جہاں اب فاطمہ مہوش کو مٹھائی کھلا رہی تھی، ساتھ ہی اس کی جڑواں بہن سہرش بیٹھی مسکرا کر کیمرے کو دیکھتی تصویر بنا رہی تھی۔ اس کا انارکلی فراک پستئی رنگ کا تھا۔ دونوں بہنوں کی شکل و صورت سمیت سب کچھ مختلف تھا، مگر بدلے بدلے یہ مغرورانہ انداز یکساں تھے۔ ثنا چونکہ چھوٹی تھی یا فطرتاً مختلف تھی، سو اس نے یہ اثر قبول نہیں کیا تھا۔ اب ایسا بھی کیات ہوا تھا کہ دونوں اتنی اکڑی پھر رہی تھیں، کسی سے پوچھے اس کے اندر فطری تجسس جنم لینے لگا۔ حیا، ادھر بیٹھی ہو؟ ارم اپنا فیروزی کامدار دوپٹہ سر پہ ٹھیک سے جماتے ہوئے اس کے ساتھ کرسی پہ آ بیٹھی۔ کل کی نسبت اس کا رویہ قدرے دوستانہ تھا۔ ہاں تم سناؤ، تھک گئی ہو؟ وہ بھی جواباً نرمی سے بولی۔ ہاں بس تھوڑی بہت۔ اچھا، وہ لہجہ ذرا سرسری بنا کر بولی۔ فون فارغ ہوگا تمہارا؟ مجھے ذرا فضا کو کال کرنی تھی، کچھ نوٹس کا کہنا تھا، میرا فون خراب ہے آج کل۔ حیا نے گہری سانس اندر کو کھینچ کر خارج کی تو ارم سے اس کا فون بھی لے لیا گیا تھا۔ ہاں فون فارغ ہے، جب چاہے لے لو، مگر کریڈٹ ختم ہے، جب سے آئی ہوں ڈلوایا ہی نہیں۔ دوپہر سے سفر کو ڈھونڈ رہی تھی کہ وہ ملے تو اس کو بھیج کر کارڈ منگواؤں۔ اس نے تایا فرقان کے کل وقتی کک کا نام لیا، گو کہ یہ سچ نہیں تھا، اور کریڈٹ اس نے صبح ہی ڈلوایا تھا، مگر وہ ارم کو فون نہیں دینا چاہتی تھی۔ اچھا؟ ارم کے چہرے پہ واضح مایوسی پھیلی تھی۔ اماں کا فون فارغ ہوگا، لے آؤں؟ وہ اٹھنے لگی تو اس کی توقع کے عین مطابق ارم نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک دیا۔ رہنے دو، میں بعد میں ابا سے لے لوں گی، میرا فون ریپیئرنگ کے لیے نہ گیا ہوتا تو۔ خیر تم سناؤ، ترکی میں سب ٹھیک تھا؟ وہ بات کا رخ پلٹ گئی، پراندے کو ہاتھ سے پیچھے کمر پہ ڈالتے ہوئے حیرت کا اظہار کر ہی دیا۔ آخر دونوں کزنس تھیں اور کبھی بہت اچھی دوستی بھی ہوا کرتی تھیں۔ دماغ خراب ہو گیا ہے ان دونوں کا، ارم سرگوشی کرتے ہوئے ذرا قریب کھسک آئی۔ یہ جو عفان صاحب ہیں نا، جن کو میں اپنا ڈرائیور بھی نہ رکھوں، انہوں نے کینیڈا میں کسی ریالٹی ٹی وی شو میں حصہ لے کر $1.5 ملین جیتے ہیں اور ان سب کی جیون ہی بدل دی۔ سنا ہے دونوں ہنی مون پہ یورپ کے ٹور پہ جا رہے ہیں۔ ارم کے لہجے میں حسد تھا نہ رشک، بس وہ اکتائی ہوئی لگ رہی تھی۔ تب ہی میں کہوں، اس نے استحصائیہ سے جھٹکا۔ ارم کچھ دیر مزید بیٹھی، پھر اٹھ کر چلی گئی۔ حیا کو اگر کسی نے اسٹیج کی طرف بلایا تو بھی وہ نہیں گئی تھی، اور اصرار بھی کسی نے نہیں کیا تھا۔ اس کے صدمے سے سب واقف تھے، مگر اس کی دوست کے غم میں کسی نے اپنا کام نہیں چھوڑا تھا۔ وہ کسی سے ایسی توقع کر بھی نہیں رہی تھی۔ پھر بھی دل پہ ایک بوجھ سا تھا، کتنی بے حس تھی یہ دنیا، کیسے لمحوں میں لوگ ختم ہو جاتے ہیں، اور یہاں کسی کا کچھ نہیں بگڑتا، سب کام جاری و ساری رہتے ہیں۔ اور ایک دم بجلی غائب ہو گئی، ساری بتیاں گل ہو گئیں، ہر طرف اندھیرا اور سناٹا چھا گیا، صرف کیمرے مین کی کیمروں کی فلیش لائٹس کی روشنی رہ گئی۔ پھر مایوسی غصہ بھری مزمل سی آوازیں بلند ہوئیں، موبائل کی ٹارچز آن ہوئیں، کسی نے بھاگ کر برآمدے کے یو پی ایس کی ٹیوب لائٹ چلائی تو مدھم سفید روشنی برآمدے میں پھیل گئی۔ رضا، فاروق، داور وغیرہ کو ان کی ماؤں نے آوازیں دی۔ جنریٹر آٹومیٹک تھا، پھر کیوں نہیں چلا؟ کوئی تو جنریٹر چلائے۔ ہر طرف اکتاہٹ بھری آوازیں سنائی دینے لگی۔ لڑکے بھاگ کر برآمدے میں آئے اور فاروق نے جلدی سے آگے بڑھ کر جنریٹر چلانے کی کوشش کی، مگر اس کا انجن مردہ پڑا رہا۔ اچھے بھلے فنکشن میں بدمزگی سی ہو گئی، ہر طرف بے چینی اور اضطراب بڑھتا جا رہا تھا۔ ہر میز پہ ایک ٹمٹماتی موبائل کی ٹارچ جگمگا رہی تھی۔ پتہ نہیں ابا نہیں چل رہا؟ داور بھائی نے بھی 2-4 دفعہ کوشش کی، مگر بے سود۔ وہ ہاتھ جوڑ کر مایوسی سے کہتے ہوئے کھڑے ہوئے۔ ابا اور تایا فرقان بھی برآمدے کے ستونوں کے پاس آن کھڑے ہوئے تھے۔ حیا کی میز چونکہ برآمدے سے بہت قریب تھی، سو وہ گردن موڑ کر بیٹھی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ جاؤ میکینک کو بلا کر لاؤ، یہ دوسرے جنریٹر کا بندوبست کرو جلدی، تایا فرقان برہمی سے ڈانٹتے اپنے بیٹوں کو دوڑا رہے تھے۔ کوئی ادھر بھاگا تو کوئی ادھر، ہر طرف ایک شرمندگی اور بیزاری پھیل گئی تھی۔ وہ ایک کونی میز پہ ٹکائے ٹھوڑی ہتھیلی پہ رکھے گردن ترچھی کر کے برآمدے کو دیکھے گئی، جہاں مدھم سی روشنی میں رکھا جنریٹر دکھائی دے رہا تھا۔ قریب ہی تایا فرقان اور سلیمان صاحب کھڑے
قدرے متاثف سے آپس میں کچھ کہہ رہے تھے۔ دفتر میں ذرا چونکی۔ اس نے جہان کو برآمدے کے زینے چڑھتے ہوئے دیکھا۔ تایا فرقان اور ابا نے اسے نہیں دیکھا تھا، وہ آپس میں مصروف تھے۔ وہ خاموشی سے آستینے مزید پیچھے موڑتے ہوئے آگے بڑھا اور جنریٹر کے سامنے ایک پنجے اور ایک گھٹنے کے بل بیٹھا۔ نچلا لب دانتوں میں دبائے وہ اب گردن جھکائے جائزہ لینے لگا تھا۔ پھر سر اٹھایا اور متلاشی نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا۔ قریب سے افراتفری کے عالم میں ثنا اندر جاتی دکھائی دی۔ اس نے ثنا کو آواز دی، وہ ٹھٹک کر رک گئی۔ اس نے کچھ کہا تو ثنا نے ذرا چھمبے سے اثبات میں سر ہلایا اور اندر چلی گئی۔ چند لمحوں بعد اس کی واپسی ہوئی تو چھری، پیچکس اور ایسی چند چیزیں اس کے ہاتھ میں تھیں۔ جہان کے ساتھ وہ سب رکھ کر وہ خود بھی وہیں کھڑی ہو گئی۔ وہ جنریٹر کا کور اتار رہا تھا، تبھی تایا فرقان کی نگاہ اس پہ پڑی تو وہ چونکے بغیر اپنے کرتے کی پرواہ کیے زمین پہ بیٹھا جنریٹر میں ہاتھ ڈال کر کچھ دیکھ رہا تھا۔ تایا فرقان کی نگاہوں کے تعاقب میں سلیمان صاحب نے بھی اسی طرف دیکھا۔ فیول والو میں کچھ پھنس گیا ہے، ابھی صاف ہو جائے گا۔ اس کی آواز مدھم مدھم سی حیا تک پہنچی۔ ثنا بہت حیرت، بہت متاثر سے اس کے ساتھ کھڑی اس کو کام کرتے دیکھ رہی تھی۔ حیا جو بالکل کسی ماہر مکینک کے انداز میں بہت مہارت سے تاریں ادھر ادھر کر رہا تھا۔ چونکہ ہر سو اندھیرا تھا، روشنی صرف برآمدے میں تھی، سو برآمدے کا منظر سارے منظر پہ چھانے لگا۔ لڑکیاں اور رشتہ دار خواتین مڑ مڑ کر اسی طرف دیکھ رہی تھیں۔ ماحول پہ چھائی بے چینی ذرا کم ہوئی۔ اس نے کور واپس ڈالا، اس کے ہاتھوں پہ کالک لگ گئی تھی۔ پھر اس نے جنریٹر کا لیور کھینچا اور پیچھے کو ہٹا تو ساتھ ہی ایک دھماکے سے ساری بتیاں روشن ہو گئیں۔ اتنی تیز روشنی سے حیا کی آنکھیں لمحے بھر کو چندی آئیں۔ اس نے بے اختیار آنکھیں میچ کر دھیرے دھیرے کھولا۔ ثنا خوشی اور تشکر سے کچھ کہتے ہوئے چیزیں اٹھا رہی تھی، وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے اٹھ رہا تھا۔ ثنا نے اس کے ہاتھوں کی طرف اشارہ کر کے کچھ کہا تو وہ اسی سنجیدگی سے سر ہلا کر اندر چلا گیا۔ ثنا بھاگ کر اس کے پیچھے گئی۔ سلیمان صاحب جو قدرے دم بخود سے دیکھ رہے تھے ذرا سنبھل کر واپس مڑ گئے۔ وہ متاثر ہوئے تھے، وہ اس تاثر کو چھپانے کی ناکام کوشش کر رہے تھے۔ حیا مسکراہٹ دبائے واپس سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ جس شخص نے اندھیروں میں روشنیاں بکھیری تھی اس سے سبھی متاثر تھے، البتہ وہ جانتی تھی کہ ابا نے کبھی یہ توقع نہیں کی ہوگی کہ جہان یوں زمین پہ بیٹھ کر جنریٹر کھولنے لگ جائے گا۔ اس کے دل میں ایک بے پایا سا فخر جاگا، اس کی اور یقیناً ثنا کی بھی۔ خود ساختہ سی خفگی اب کہیں نہیں تھی۔ مہمانوں کے لیے ریفریشمنٹ تھی، ان کے جانے کے بعد گھر والوں کے لیے کھانے کا انتظام تھا۔ جب مہمان چلے گئے اور صرف وہی اپنے لوگ رہ گئے تو لان میں خواتین کا کھانا لگا دیا گیا، جبکہ مردوں کا انتظام اندر تھا۔ مرد حضرات اور لڑکے وغیرہ اٹھ کر اندر چلے گئے۔ لان ابھی خالی خالی سا ہو گیا۔ وہ پانچوں کزن اس وقت اسٹیج پہ جھولے اور ساتھ رکھی کرسیوں پہ آ بیٹھی۔ مہوش تھوڑی دیر بیٹھی، پھر میں اب آرام کروں گی کہہ کر نزاکت سے اپنا فراک سنبھالے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ جہان بھائی تو بڑے کمال کے ہیں۔ ثنا اپنی ہیلز اتار کر دکھتے پیروں کو ہاتھ سے سہلا رہی تھی۔ میں نے تو ان سے کہہ دیا کہ جہان بھائی، میں نے آپ کو پاس کر دیا۔ پہلے تو حیران ہوئے، پھر ہنس پڑے۔ سچ حیا آپی، آپ کے فیونسی ہیں بڑے اسمارٹ۔ اچھا، وہ پھیکا سا مسکرا دی۔ ان فیونسے صاحب کو تو شاید خود بھی اپنی منگنی کا علم نہیں، سلوک دیکھا ہے ان کا حیا کے ساتھ۔ ارم جو قدرے بیزار سی بیٹھی تھی تنگ کر بولی، اور جب فروخ بھائی مکینک کو لا رہے تھے تو کیا ضرورت تھی بھرے بجمے میں الیکٹریشین بننے کی؟ لوگ بھی کیا سوچتے ہوں گے، ترکی سے یہی سیکھ کر آئے ہیں۔ ثنا کے تو تلووں پہ لگی، سر پہ بجھی۔ ارم آپی بات سنیں، سمی بھائی کو الیکٹریشین لانے میں پون گھنٹہ تو لگ ہی جانا تھا، جبکہ جہان بھائی نے 6-7 منٹ میں سارا مسئلہ حل کر دیا۔ اور امیج کی کیا بات ہے، لوگ تو امپریس ہی ہوئے ہوں گے۔ ہاں، بہت امپریس ہوئے ہوں گے کہ ہمارا ٹرکش کزن باورچی ہونے کے ساتھ ساتھ مکینک بھی ہے۔ ارم بڑے تمسخر سے ہنس کر اٹھ گئی۔ ثنا نے غصے بھری نگاہوں سے گردن موڑ کر اسے جاتے دیکھا۔ ارم آپی بھی نہ ہر وقت مرچیں چباتی رہتی ہیں۔ اچھا جانے دو، اس کی تو عادت ہے۔ تم مجھے آج کی پکچرز دکھاؤ، اس کے بعد کھانا کھائیں گے، اس نے کہا تو ثنا سر ہلاتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتی اندر آئی تھیں۔ لاؤنج میں سارے مرد حضرات بیٹھے تھے، جہان بھی ادھر ہی تھا۔ ایک سنگل صوفے پہ بیٹھا وہ غور سے داور بھائی کی باتیں سن رہا تھا، جو وہ اپنے مخصوص انداز میں بآواز بلند کچھ کہہ رہے تھے۔ وہ دونوں تیز تیز چلتی لاؤنج کے سرے پہ بنے دروازے تک آئیں۔ وہ باہر کھڑی رہ گئی، جبکہ ثنا نے دھیرے سے دروازہ کھول کر اندر جھانکا۔ وہ مہوش کا کمرہ تھا، جس کے اندر ثنا کا کیمرہ رکھا تھا۔ نائٹ بلب کی مدھم روشنی میں بیڈ پہ لیٹی آنکھوں پہ بازو رکھے مہوش نظر آ رہی تھی۔
सना दबे कदमों अंदर गई और ड्रेसिंग टेबल से कैमरा उठाया। आहट में महविश ने बाजू हटाया। क्या है सना, सोने दो ना मुझे, वो तंग कर बोली। सॉरी आप ही, बस जा रही हूँ। सना कैमरा उठाकर जल्दी से बाहर आई और दरवाज़ा बंद किया। एक तो महविश आप ही भी ना, वो ज़रा खुफकी से कहते उसके साथ किचन की जानिब बढ़ गई। एक दफ़ा फिर लाउंज से गुजर कर वो दोनों किचन में आई थी और हाया जानती थी कि वो बिना मेकअप के भी इतनी खूबसूरत लग रही थी कि उसके बहुत से कसस ने निगाहों का जाविया मोड़ कर उसे देखा ज़रूर था। अलबत्ता वो जिसके देखने से फ़र्क पड़ता था, वैसे ही वो दावर भाई की जानिब मुतवज्जे था। वो दोनों अब किचन में काउंटर के साथ टेक लगाए खड़ी सना के हाथ में पकड़े कैमरे की चमकती स्क्रीन पर गुजरती तस्वीर देख रही थी, जिन्हें सना अंगूठे से बटन दबाती आगे करती जा रही थी। तभी धार से दरवाज़ा खुलकर बंद होने की आवाज़ आई। उन दोनों ने चौंक कर सर उठाया। दावर भाई, ये क्या तमाशा है? वो सब खोकर चलाने वाली महविश थी। लम्हे भर को तो वो दोनों साकित रह गईं, फिर एकदम से दौड़कर चौखट तक आईं। लाउंज में जैसे सबको सांप सूंघ गया था। सब शशद से महविश को देख रहे थे, जो अपने कमरे के दरवाजे के आगे खड़ी कमर पे हाथ रख के चिल्ला रही थी, ये कौन सी जगह है तकरीरें करने की? किसी को मेरा एहसास ही नहीं है कि मैंने आराम भी करना है। कल सारा दिन मेरा पार्लर में गुजरेगा, मगर आप तो मेरे सर पे चीख रहे हैं। आपको आहिस्ता बोलना नहीं आता? हद हो गई। वो पैर पटक कर वापस मुड़ी और अपने पीछे उसी धाड़ से दरवाज़ा बंद किया। लाउंज में एकदम मौत का सन्नाटा छाया था। सबको ऐसा झटका लगा था कि बयान से बाहर था। फिर एकदम से जहान उठा। दावर फरूख, मुझे घर ड्रॉप कर दोगे या मैं तुम में से किसी की कार ले जाऊं? वो तने हुए नकूश के साथ बहुत कतियत से पूछ रहा था। उसके सवाल पे सुलेमान साहब, ताया फुरकान और उनके तीनों बेटे एक झटके से उठे। वो जवाब सुनने के लिए नहीं रुका, तेजी से बैरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ गया। वो सब उसके ताक़ुब में बाहर निकल गए। ज़रा परेशान से जाहिर चचा और रज़ा भी उनके पीछे लग के। महविश आपी, आई कांट बिलीव दिस। सना बेहद तहिर से नफ़ी में सर हिलाया। उसकी आंखें डबडबा गईं। हया ने अफसोस से उसे देखा और फिर खाली बड़े लाउंज को। अब्बा लोग बहुत गुस्से में गए हैं, मुझे लगता है वो अभी हमें चलने का कहेंगे। उसी पल उसका फ़ोन बजने लगा। उसने मोबाइल सामने किया। अब्बा कॉलिंग। बाहर पहुंचने का बुलावा आ गया था। सॉरी सना। उसने बेबसी से शाने उचकाए, फिर उसका कंधा थपथपाया। कल शादी के फंक्शन तक सबका गुस्सा उतर चुका होगा, फिक्र न करना। अच्छा, कहकर वो तेज़ी से बाहर लपकी। सब सोने जा चुके थे। वो अपने कमरे में आईने के सामने खड़ी परांदे को उलट पुलट करके देख रही थी। सोनिया ने काफ़ी सख्त बांधा था, गिरा खुलने का नाम ही नहीं ले रही थी। बल आखिर परांदा छोड़कर उसने पेशानी पे झूलते टीके को खींचने के लिए छुआ ही था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने टीका छोड़ा। फिर हैरत से दरवाजे को देखती उस तक आई। अम्मा, अब्बा तो सोने चले गए थे। फिर उसने दरवाज़ा खोला। सामने जहान खड़ा था। सॉरी, तुम सो तो नहीं गई थी? वो कदरे झिझक कर बोला। स्या ट्राउज़र के ऊपर आधी आस्तीन वाले सफ़ेद टी शर्ट पहने वो वही तुर्की वाला जहान लग रहा था। नहीं, तुम बताओ, खैरियत? हाँ, अभी लॉन्च में बैठा था तो वो फुरकान मामू की बेटी आई थी। इरम? उसने ज़रा हैरत से सवालिया आईब्रो उठाई। हाँ वही। तुम्हारा फ़ोन और पर्स मेज़ पे रखा था। उसने फ़ोन उठाकर मुझसे कहा कि उसे एक कॉल करनी है, अभी 5 मिनट में फ़ोन ला देगी। मगर अब उसने कलाई पे बांधी घड़ी देखी। अब 20 मिनट होने को आए थे मगर वो वापस नहीं आई। मैंने सोचा तुम्हें बता दूँ। उफ, तुमने मेरा फ़ोन क्यों ले जाने दिया? जवाबन जहान ने बेचारगी से शाने उचकाए। उसने मुझसे इजाज़त नहीं मांगी थी और मैं उसे कैसे रोक सकता था? मुझे तो फुरकान मामू की फैमिली से वैसे ही बहुत डर लगता है। क्यों? वो चौंकी। क्योंकि वो सुर्ख मिर्च का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। वो गहरी सांस लेकर बोला तो वो बेख्तियार हंस दी। और ये तुर्की से आने के बाद पहली दफ़ा था जब वो यूं पूरे दिल से हंसी थी। सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल हमें भी आता है। तुम इधर ही ठहरो, मैं ज़रा इरम से फ़ोन लेके आऊँ। और आज तो वैसे ही इरम की तरफ से उसके बहुत से हिसाब इकट्ठे हो गए थे। अच्छा, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, वो मुस्कुरा कर कहता सोफे पर बैठ गया और वो बाहर चली आए। ताया फुरकान के लाउंज में सब भी मौजूद थे सिवाय इरम और सोनिया के। ताया अब्बा बहुत पुरमलाल अंदाज से नफ़ी में सर हिलाते कुछ कह रहे थे। शायद आज वाली वाक़े का तस्करा जब हया को आते देखा। आओ आओ बेटा, उन्होंने मुस्कुरा कर अपने साथ सोफे पे बैठने का इशारा किया। फिर सोनिया को आवाज़ दी। सोनिया, हया की चाय भी ले आना। जी अच्छा अब्बा, सोनिया ने जवाबन किचन से आवाज़ लगाई। नहीं ताया अब्बा, मैं चाय नहीं पीऊँगी, बस अब सोने ही जा रही थी, वो बेतकल्लुफ़ी से कहती ताया अब्बा के साथ सोफे पे आ बैठी। उनके घरेलू सियासतें और वक्ती तंदो तीखी बातें एक तरफ, ताया अब्बा उससे प्यार भी बहुत करते थे। आज महविश की बदतमीज़ी पे जहाँ वो दुखी थे,
वहाँ उन्हें हया की कदर भी आई थी। अब्बा सो गए तुम्हारे? जी कब के, मैं बस ज़रा इरम से फ़ोन लेने आई थी। फ़ोन? क्यों? ताया अब्बा बुरी तरह चौंके। सामा ताई भी ठटक कर उसे देखने लगी। इरम को कोई कॉल करनी थी तो वो मेरा फ़ोन लेकर गई थी। बस अभी मुझे अपनी फ्रेंड को मैसेज करना था, सोचा फ़ोन ले लूँ, बहुत सादगी से वो कह रही थी। ताया के चेहरे का रंग फ़ौरन ही बदल गया था। नरमी की जगह सख्ती ने ले ली। इरम, इरम, उन्होंने बुलंद आवाज़ में पुकारा। जी अब्बा। वो दुपट्टा संभालती भागती हुई आई, मगर हया को बैठे देखकर उसका रंग एकदम फक हुआ। हया का फ़ोन वापस ला दो, ताया ने उसे कड़ी निगाहों से घूरते हुए बड़े ज़ब्त से कहा। जी वो फिज़ा को मैसेज करना था तो वो हकला गई। ताया इतनी शोला बार निगाहों से उसे देख रहे थे कि वो रुकी नहीं, उल्टे कदमों वापस मुड़ी और चंद ही लम्हों बाद फ़ोन लाकर हया को थमाया और साथ ही एक कीना तोस निगाह उस पर डाली थी, गोया कच्चा चबा जाना चाहती हो। वो जवाबन सादगी से मुस्कुरा दी। थैंक यू, मैं चलती हूँ, आप लोग एंजॉय करें। वो फ़ोन लेकर वहाँ से उठाई और वो जानती थी कि अब चाय नहीं, चाय उन्होंने खाक एंजॉय करनी थी। वापस लाउंज में आते हुए उसने मोबाइल लॉग चेक किया। मैसेज और कॉल लॉग बिल्कुल क्लियर था। सारा कॉल रिकॉर्ड गायब। इरम की बच्ची। उसे इरम पे बेतरा गुस्सा आया। कॉल रिकॉर्ड्स में मौजूद तमाम नंबर्स उसके पास महफूज ही थे। अलबत्ता जब वो तुर्क फ़ोन रेस्टोरेंट में छोड़ आई थी व्यू कदर जाने से कबल, तो उसके इसी पाकिस्तानी मोबाइल पे अब्दुलरहमान पाशा का फ़ोन आया था। उसका नंबर उसने महफूज नहीं किया था, वो बस कॉल लॉग में पड़ा रह गया था। अब वो मिट गया था। चलो खैर, उसने कौन सा कभी AARP को कॉल करनी थी। जहान सोफे पे उसी तरह बैठा था। उसे आते देख कर उठ खड़ा हुआ। कैसे मिला? मिर्चों के इस्तेमाल से। उसकी निगाहें हया के हाथ में पकड़े मोबाइल पे थी। नहीं, जहाँ शक्कर के इस्तेमाल से बात बन जाए वहाँ हम मिर्ची ज़ाया नहीं करते। वैसे पाकिस्तानी वैसे पाकिस्तान के लोग दिल के बहुत अच्छे हैं। एक कज़न बग़ैर पूछे फ़ोन उठा लेती है, एक बहुत इज्जत से बग़ैर खाना खिलाए घर से निकालती है, और एक खाना भी नहीं पूछती। ओ खुदाया, उसने बेख्तियार माथे को छुआ। तुमने खाना नहीं खाया? कहाँ खाता, वहाँ तो अभी लगा ही नहीं था, और शाम घर की दो खवातीन ने पूछा ही नहीं। वो उसकी बात मुकम्मल होने से कबल ही भाग कर जल्दी से किचन की तरफ आई और फ्रिज खोला। आज वहाँ खाना था तो कुछ बनाया ही नहीं। हमारे यहाँ रात का सालन अगले दिन कोई नहीं खाता। ठहरो, मैं अंडे बना लेती हूँ। उसे याद आया खाना तो उसने भी नहीं खाया, मगर उसे इतनी भूख नहीं थी। अंडों का खाना खाली था तो अंदर दो ही अंडे रखे थे। उसे बेपनाह शर्मिंदगी हुई। इन दो अंडों से कुछ नहीं बनेगा, उसने खफत से कहते हुए फ्रिज का दरवाज़ा बंद किया। जहान ने जैसे उस पर अफसोस करते हुए सर नफ़ी में हिलाया। तुम्हें शायद भूल गया है कि तुम इस्तांबुल के बेहतरीन शेफ्स में से एक से बात कर रही हो। आराम से बैठ जाओ इधर कुर्सी पे, मैं खुद बना लूँगा सब कुछ। उसने अपना सिल्वर स्मार्टफोन मेज़ पर रखा और फिर आगे बढ़कर फ्रिज, फ्रीज़र, कैबिनेट्स, हर चीज़ खोल खोल कर अला बला बाहर निकालने लगा। फ्रोज़न कीमा, पास्ता के पैकेट्स जमे, मटरों का लिफाफा, सॉसेस, सब्जियों के खाने से चंद सब्जियां चुन लीं। वो तमाम चीज़ें काउंटर पर जमा करता जा रहा था। तुम इस वक्त पास्ता बनाओगे? वो मुतअज्जिब सी कुर्सी पर बैठी उसे देख रही थी। वो अभी तक अपने सब्ज फ्रॉक, परांदे और टीके समेत बैठी थी। उसे कपड़े तब्दील करना भूल गया था। हाँ, और मुझे कुकिंग के दरमियान टोकना मत, मैं बहुत बुरा मानता हूँ। मुस्कुराते हुए वो सब्जियां धो रहा था। और तुम्हारा बुखार कैसा है? अब ठीक है। उसने खुद ही अपना माथा छुआ। वो कल की निस्बत कदरे ठंडा था। वैसे मुझे हैरत जाहिद मामू और उनके बेटे पे है। उस लड़की ने इतनी बदतमीज़ी की और उन्होंने उसे कुछ भी नहीं कहा। वो वाक़तन हैरत से कहता सब्जियां कटिंग बोर्ड पर रखकर खटाखट काट रहा था। उसके हाथ मशीनी अंदाज में चल रहे थे। उसकी एक दिन बाद रुखसती है, शायद वो इसका दिल बुरा नहीं करना चाहते होंगे। उसने शाने उचकाए। मगर उसने बहुत मिसबिहेव किया। वो अफसोस से कहता पानी उबलने के लिए रख रहा था। दूसरी जानिब उसने फ्राइंग पैन में ज़रा सा तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। असल में उसकी फियांसी ने किसी कैनेडियन रियलिटी शो में $1.5 मिलियन जीते हैं। इसी पे उसका दिमाग सातवें आसमान पे है और वो ज़मीन पे बगैर दिमाग के घूम रही है। वो टेक लगाए टांग पे टांग रखे बैठी बता रही थी, कैनेडियन शो में $1.5 मिलियन, बहुत अच्छी कवर स्टोरी है। उसने ज़रा हंस कर सर झटका। साथ ही वो फ्राइंग पैन में फ्राई होती सब्जियों को बजाय कफकीर के हिलाने के फ्राइंग पैन में
फ्राइंग पैन का हैंडल पकड़े दाएं बाएं तो कभी ऊपर नीचे हिला रहा था। सब्जियां चंद इंच ऊपर को उठती और फिर वापस पैन में आ गिरती। क्या मतलब? उसने नासमझी से उसे देखा। अगर किसी पाकिस्तानी ने कैनेडियन शो में इतनी खतीर रकम जीती होती तो मीडिया पे हर जगह आ चुका होता। मुझे तो वो लड़का शक्ल ही से क्रिमिनल लग रहा था। ताज़ा ताज़ा आई ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए कवर बनाया है और क्या। अच्छा, उसे ताज्जुब हुआ। इस नेहज पे तो उसने सोचा ही नहीं था। अलबत्ता क्रिमिनल से उसे कुछ याद आया था। जहाँ तुम्हारे रेस्टोरेंट पे जो हमला हुआ था उसका कुछ पता चला? नहीं, वो गर्दन तिरछी किए सॉस की बोतल पैन में उंडेल रहा था। हालांकि मेरी इस्तांबुल में किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। कभी इम्कान है कि किसी और के धोखे में उन लोगों ने मेरा रेस्टोरेंट उलट दिया। एक दुश्मनी तो खैर अब उसकी बन चुकी थी, मगर वो तो खुद भी उससे वाकिफ नहीं था। तुम तो कहते थे कि इस्तांबुल में ऐसा कोई क्राइम सीन नहीं है। खैर अब इतने भी बुरे हालात नहीं हैं, और डार्क साइड तो हर बड़े शहर की होती है। वो चूल्हे के सामने खड़ा उसकी तरफ पुश्त किए पैन में कीमा भून रहा था। कीमे और शिमला मिर्च की भीनी भीनी इश्तहा अंगेजी से महक सारी किचन में फैलने लगी थी। उसकी कम गुश्ता भूख एकदम से जाग उठी। तुम्हें पाकिस्तान में आकर कैसा लगा? वो थोड़ी तले मुट्ठी रखे उसे देखती सादगी से पूछने लगी। ये यहाँ आने के बाद उनकी पहली बाकायदा गुफ्तगू थी। अच्छा लगा, बल्कि बहुत अच्छा लगा। मगर फुरकान मामू की बातें, मैंने तो ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरे रिश्तेदार इतनी तीखी बातें भी कर लेते होंगे। उसने जैसे जर्जरी से लेकर सर झटका। आज वो सारा दिन ताया फुरकान की कंपनी में रहा तो ये रद्द अमल फितरी था। वो इतने तीखे नहीं हैं और बहुत प्यार करते हैं हम लोगों से। बस उनके अपने नज़रियात हैं जो इतने सख्त हैं कि अगर कोई उन पर पूरा ना उतरे तो वो उसको की ग्रेडिंग बहुत नीचे कर देते हैं। वॉट एवर। वो अब उबली पास्ता के पतीले में कीमा और सॉस इंडेल रहा था। फिर उनको अच्छी तरह मिक्स करके उसने उसे दम पे रख दिया और सिंक की टूटी खोल कर हाथ धोने लगा। वो समझी अब वो उसके पास आकर बैठेगा, मगर हाथ धोकर अब सारा फैलावा समेटने लगा। छोटे बर्तन, सब्जियों के छिलके, खाली शॉपर। वो जल्दी से उठी। मैं कर देती हूँ, प्लीज़ तुम रहने दो। जितनी फूहड़ तुम हो मैं जानता हूँ। अगर तुम मेरी मदद करवाओगी तो 2 घंटे लग जाएंगे, जबकि मैं अकेला करूँगा तो 2 मिनट में हो जाएगा। ठीक है, खुद ही करो, वो कदरे खुफके से कहती दोबारा बैठ गई। वो वाकई उसने 2-3 मिनट में हर जगह अपनी चीज़ पर रख दी। चंद एक बर्तन जो पकाने के दौरान मैले हुए थे वो धुलकर स्टैंड में लग गए। स्लेब चमका दिए गए। वो बंदा कमाल का था। तुम कब से रेस्टोरेंट चला रहे हो? अब तो बहुत अरसा हो गया। अच्छा, मैं बर्तन लगाता हूँ, तुम सुलेमान मामू को बुला लाओ, उन्होंने भी खाना नहीं खाया होगा। अरे हाँ। वो माथे पे हाथ मारती उठी। फिर निगाह उसके सिल्वर स्मार्टफोन पे पड़ी जो मेज़ पे रखा था। तुम्हें पता है डीजे को तुम्हारा फ़ोन बहुत पसंद था। वो हमेशा कहती थी कि जहान से कहना जब अपना ये 1-2 लाख का फ़ोन फेंकना हो तो स्पॉन्जी के बाहर ही फेंके। वो उदासी से मुस्कुरा कर बोली तो वहाँ हंस दिया। वैसे ये उसके लगाए गए तमखीने से कहीं ज़्यादा महंगा है। अच्छा, उसे ज़रा हैरत हुई। इतना कीमती फ़ोन क्यों ख़रीदा तुमने? ख़रीदा नहीं था, गिफ्ट मिला था, स्पेशल गिफ्ट। वो मुस्कुरा कर जैसे कुछ याद करके बोला। किसने दिया? समवन स्पेशल। अच्छा जाओ अभी मामू को बुला लाओ। वो टाल गया तो शाने उचकाती वहाँ से चली आई। अब्बा का दरवाज़ा बजा कर वहीं से बुलाकर वापस लाउंज में आई तो वो वहाँ मेज़ पे प्लेटें और ग्लास रख रहा था। वो बड़े सोफे पे बैठी और रिमोट उठाकर टीवी चला दिया। जिस वक्त अब्बा ज़रा हैरान से बाहर आए, जहान पास्ता की डिश उठाई किचन से निकल रहा था। वो मज़े से अपने कामदार जोड़े में टांग पे टांग रख के बैठी चैनल बदल रही थी। अब्बा उनको देखकर जल्दी से उठी और जहान के हाथ से ट्रे ले ली। सॉरी मामू, आपने हमने आपको उठा दिया, आपने खाना नहीं खाया तो सो। और दूरा छोड़कर उसने उनकी तरफ प्लेट बढ़ाई। थैंक यू। अब्बा ने कदरे नासमझी से खाने को देखा और फिर आया। कोई तुमने बनाया है? नहीं, जहान ने। वो मुस्कुराहट दबा गई। वैसे मामू ये इटालियन रेसिपी नहीं है, ज़रा देसी स्टाइल में बनाया है जैसे मम्मी बनाती हैं। आपको पास्ता में कीमा पसंद है ना? मम्मी ने बताया था मुझे। सुलेमान साहब चौंक कर उसे देखने लगे। उसका दिल तोड़ने का फ़न आता था तो टूटे हुए दिलों को दोबारा जोड़कर उन्हें जीतने का फ़न भी आता था। वो अपनी जगह बैठी रह गई। उसे अब एहसास हुआ था कि वो रफ और टफ सा बंदा तो भूखा भी सो जाता, मगर रात के 1 बजे अगर उसने
اتنا اہتمام کیا تھا تو صرف اور صرف ابا کے لیے، کیونکہ اسے یاد تھا ابا نے کھانا نہیں کھایا، اور اسے شدید احساس ہو گیا تھا کہ وہ اس سے ذرا کھنچے کھنچے سے رہتے ہیں، اور حیا کو خود اب یاد آیا تھا کہ قیمہ والا پاستا ابا کا پسندیدہ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس عمل سے جہان نے اپنے اور ابا کے درمیان حائل برف کو پگھلانے کی کوشش کی تھی۔ پاستا بہت مزے کا تھا، منہ میں جاتے ہی گل جانے والا۔ سلیمان صاحب نے تعریف نہیں کی، مگر ان کے چہرے سے ظاہر تھا کہ انہیں اپنا یوں خیال کیا جانا اچھا لگا تھا۔ وہ خود بھی بہت شوق سے کھا رہی تھی۔ ڈی جے کے بعد یہ پہلا کھانا تھا جو اس نے دل سے کھایا تھا۔ کونیا میں دو لڑکیوں کا اغوا۔ ٹی وی اسکرین پہ BBC چل رہا تھا، اور جو خبر نیوز کاسٹر نے پڑھی اس پہ ان تینوں نے چونک کر سر اٹھایا۔ کونیا ترکی کا شہر تھا، جلال الدین رومی کا شہر، جہاں نے بجلی کی تیزی سے ریموٹ اٹھایا اور چینل بدل دیا۔ کیا کہا اس نے؟ کونیا؟ ابا جو ہاتھ روک کر اسکرین کو دیکھنے لگے تھے، چینل تبدیل ہونے پر الجھ کر جہان کو دیکھا۔ وہ سادگی سے مسکرا دیا۔ نہیں کونیا نہیں، اس نے کہا تھا کینیا۔ اور لینا؟ وہ ریموٹ ایک طرف رکھ کر انہیں پھر سے سرو کرنے لگا۔ ابا نے ذرا تس بزب سے سر ہلا دیا، گویا وہ اپنی سماعت کے دھوکہ دینے پہ الجھے ہوئے تھے۔ حیا نے جہان کو دیکھا اور جہان نے اسے، پھر دونوں زیر لب مسکرا دیے۔ ابھی وہ ابا کے سامنے ترکی کا امیج خراب ہوتا دیکھنے کے متحمل نہیں تھے۔